औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों। ये हमारे हरीस सुल्तान, नास्तिक और गालिब कमाल क्या वैल्यू है। इन्होंने वीडियो बनाई, इसका थंबनेल है ये कि हरीस सुल्तान और गालिब कमाल की क्या वैल्यू है। तो पहले तो मैं इन लोगों की वैल्यू कुरान से बता देता हूँ आप लोगों को कि इन लोगों की क्या वैल्यू है कुरान के अनुसार, और इंशाल्लाह फिर मैं वीडियो प्ले करूँगा, इसमें कुछ बात होगी तो इंशाल्लाह मैं उस बात का भी जवाब दूँगा। तो ये मेरे दोस्तों सूरह अराफ की आयत है, सूरह अराफ 7, चैप्टर 7। इसमें अल्लाह फरमाता है, इन लोगों की वैल्यू बताएगा अल्लाह इसमें, और उनको उस शख्स का हाल पढ़कर सुना दो जिसको हमने अपनी आयतें अता फरमाई तो उसने उनको उतार दिया, फिर शैतान उसके पीछे लगा। क्या? फिर शैतान उसके पीछे लगा तो वो गुमराहों में हो गया, और अगर हम चाहते तो इन आयतों से उसके दर्जों को बुलंद कर देते, मगर वे तो पस्ती की तरफ मायल हो गया और अपनी ख्वाहिशों के पीछे चल पड़ा। तो उसकी मिसाल कुत्ते की सी हो गई, अगर सख्ती करो तो भी ज़ुबान निकाले रहे, यूं ही छोड़ दो तो भी ज़ुबान निकाले रहे। तो मेरे भाइयों, अब जब ये लोग इस्लाम से फिर गए, इस्लाम से मुर्तद हो गए, तो अब अल्लाह ताला ने इनकी मिसाल कैसी बताई कि जब इन्होंने हमारी आयतों को, अगर हम चाहते तो अपनी आयतों से इनके दर्जों को बुलंद कर देते, मगर ये तो लोग पस्ती की तरफ मायल हो गए, अपनी ख्वाहिशों के पीछे चल पड़े। तो उसकी मिसाल कुत्ते की सी हो गई, अगर सख्ती करो तो ज़ुबान निकाले रहे, और यूं ही छोड़ दो तो भी ज़ुबान निकाले रहे। यही मिसाल उन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया। तो उनसे एक किस्सा बयान कर दो ताकि वे फ़िक्र करें। तो मेरे दोस्तों, देखा यहाँ पे इनकी वैल्यू अल्लाह ताला ने फरमा दिया है। क्या इनकी वैल्यू है कि कुत्ते की सी इनकी हालत हो गई है कि अब इस्लाम के ख़िलाफ़ इतनी नफ़रत और इतनी जहर उगल रहे हैं कि लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोक रहे हैं। चलिए और दिखाता हूँ कुछ। ये देखिए मेरे दोस्तों, सूरह साफ साफ की आयत है जिसमें अल्लाह फरमाता है, और जो शख्स इस्लाम की तरफ बुलाया जाए और वे कबूल के बदले उल्टा खुदा पर झूठ तूफान जोड़े, उससे बढ़कर जालिम और कौन होगा। और खुदा जालिम लोगों को मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंचाया करता। ये लोग अपने मुंह से फूंक मारकर खुदा के नूर को बुझाना चाहते हैं, हालांकि खुदा अपने नूर को पूरा करके रहेगा, अगरचे कुफ्फार बुरा ही क्यों ना माने। समझे मेरे भाइयों, ये लोग इस्लाम को मिटाना चाहते हैं, इस्लाम को ख़त्म करना चाहते हैं, मगर अल्लाह क्या फरमा रहा है, ये लोग चाहते हैं कि मेरे नूर को फूंक मारकर बुझा देना चाहते हैं, हालांकि खुदा अपने नूर को पूरा करके रहेगा, अगरचे कुफ्फार बुरा ही क्यों ना माने। फिर आगे अल्लाह फरमाता है, वे वही है जिसने अपने रसूल को हिदायत और सच्चे दीन के साथ भेजा ताकि उसे तमाम दीनों पर गालिब करें, अगरचे मुशरिकीन बुरा ही क्यों ना माने। तो मेरे भाई, ये लोग कितनी भी कोशिश कर ले इस्लाम को रोकने की, इस्लाम रुकने वाला नहीं है। अल्लाह अपने दीन को गालिब करके रहेगा। ये मेरे दोस्तों कुछ आयत सूरह मोहम्मद की भी है, इनको भी पढ़ लेते हैं। बेशक जिन लोगों पर दीन की सीधी राह साफ जाहिर हो गई, उसके बाद इनकार कर बैठे और लोगों को खुदा के राह से रोका और पैगंबर की मुखालफत की, तो खुदा का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगे और वह उनका सब किया कराया अकार्त कर देगा। तो मेरे भाइयों, ये लोग हैं ना, अल्लाह के रास्ते से बहुत लोगों को रोक रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं उन्हें, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तो हमेशा जहर ही उगलते रहते हैं ये लोग। तो देखिए मेरे दोस्तों, क्या कुरान करीम क्या हाल इन लोगों का बयान फरमा रहा है एक एक चीज़ का। फिर आगे अल्लाह फरमाता है, ऐ ईमानदारों, खुदा का हुक्म मानो और रसूल की फर्मा बरदारी करो और अपने अमाल को ज़ाया ना करो। बेशक जो लोग काफिर हो गए और लोगों को खुदा की राह से रोका फिर काफिर ही मर गए, तो खुदा उनको हरगिज़ नहीं बख्शेगा। तो तुम हिम्मत ना हारो। तो मेरे मोमिन भाइयों, हमें भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। बेशक जो लोग काफिर हो गए और लोगों को खुदा के राह से रोका, जैसे ये लोग अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं लोगों को, फिर काफिर ही मर गए, तो खुदा उनको हरगिज़ नहीं बख्शेगा। तो तुम हिम्मत ना हारो। बेशक हम खुले रास्ते पर हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह हमें साबित कदम रखे। वीडियो प्ले कर लेते हैं और देखते हैं कि वीडियो के अंदर कैसी बातें चल रही थी कुछ। जो नो एक एक्सट्रीमिस्ट मुसलमान होगा वो कभी भी आपको नहीं सुनेगा, बल्कि मुझे भी लोग कहते हैं कि ये कौन सा लड़का आ गया इसको। मेरे भाइयों, ये नीचे कोई अख्तर अली ने कमेंट किया, देख लो
مذہب کا مذاق اڑاتا ہے، لوگوں کو درد دیتا ہے، پھر کوئی قتل کرے تو بولے گا ظلم ہو گیا۔ یہ ہمارا کوئی مسلمان بھائی ہے، مومن بھائی ہے، جو اس کو بول رہا ہے، بولے تو میرے دھرم کا مذاق اڑا رہا ہے، میرے دین کا مذاق اڑا رہا ہے، میرے نبی کا مذاق اڑا رہا ہے، پھر گالیاں بکتا ہے، یہ اس طرح کی سب حرکتیں کر رہا ہے، اور پھر کوئی بیچارہ غصے میں آ کر اس کا قتل کر دے، کچھ کر دے، تو پھر بولے گا کہ مجھے قتل کر دیا۔ تو میں انشاءاللہ اس بات پر بھی ایک قرآن کی آیت آپ لوگوں کو دکھاؤں گا، آپ دیکھ کے خود ہی سمجھ جائیں گے، اور انشاءاللہ ان لوگوں کا تو بہت برا حال ہوگا، یہ لوگ جو کام کر رہے ہیں۔ کیوں سنتے ہو؟ میں نے کہا یہ جو ہے نا وہ فلاسفی والی باتیں کرتے ہیں اس لیے میں اس کو ابھی ہماری یہ ماڈرن خاتون مریم جنہوں نے اسلامی لباس کے خلاف، تو میرے بھائیو جس طرح وہ بھائی نیچے اس کی ویڈیو پہ کمنٹ کر رہا تھا کہ دھرم کا مذاق اڑاتا ہے، دین کا مذاق اڑاتا ہے، اسلام کا کھیل اور تماشا بناتا ہے، تو اسی کے چلتے میں یہ آیت آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں۔ سورہ احزاب کی آیت ہے، اس میں اللہ فرماتا ہے، اے رسول، منافقین اور وہ لوگ جن کو دلوں میں کفر کا مرض ہے اور جو لوگ مدینے میں بری خبریں اڑایا کرتے ہیں، اگر یہ لوگ اپنی شرارتوں سے باز نہ آئیں گے تو ہم تمہیں کو ایک نہ ایک دن ان پر مسلط کر دیں گے، پھر وہ تمہارے پڑوس میں چند روز کے سوا ٹھہر ہی نہ پائیں گے۔ لعنت کے مارے جہاں کہیں ہتھے چڑھے پکڑے گئے اور پھر بری طرح مار ڈالے گئے۔ جو لوگ پہلے گزر گئے ان کے بارے میں بھی خدا کی یہی عادت رہی، اور تم خدا کی عادت میں ہرگز تغیر تبدل نہ پاؤ گے، مطلب ہرگز خدا کی عادت میں تبدیلی نہ پاؤ گے۔ یہ بات کیوں کہی گئی میرے بھائیوں؟ کیونکہ ادھرمیوں کا ناش نہ ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے، اتہاس گواہ ہے۔ نوح علیہ السلام کے ٹائم پہ تو ادھرمیوں کو اللہ تعالیٰ نے پانی میں ڈبو دیا تھا، اور جیسے ہندو دھرم میں بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ شری کرشنا جی ادھرمیوں کا ناش کرنے کے لیے تو میں ہر یگ میں پیدا ہوں گا، جنم لوں گا، تو یہاں پہ اللہ بھی وہی فرما رہا ہے کہ ایک نہ ایک دن ہم تمہیں ان پر مسلط کر دیں گے، پھر یہ تمہارے پاس قریب بھی نہ رہ پائیں گے، اور جہاں پائے جائیں گے قتل ہو جائیں گے، مار ڈالے جائیں گے۔ اب میرے بھائی کسی کے مذہب کو، کسی کے دین کو، کسی کی ماں کو کسی گالی دینا، جس طرح ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر کی بیویاں مسلمانوں کی مائیں ہوتی ہیں، اور یہ ہماری ماؤں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کے بارے میں طنز کستے ہیں، تو ہم سے بڑا بے شرم کون ہوگا کہ یہ ہم آنکھوں کے سامنے کوئی ہماری ماں کی مذاق اڑائے اور ہم دیکھ نہ سکیں۔ انشاءاللہ میرے دوستو، اس میں اللہ نے ایک بات بہت پیاری فرمائی کہ ایک نہ ایک دن ہم ایک نہ ایک دن ان پر مسلط کر دیں گے، پھر وہ تمہارے پڑوس میں چند روز کے سوا ٹھہر ہی نہ پائیں گے۔ لعنت کے مارے جہاں کہیں ہتھے چڑھے پکڑے گئے اور پھر بری طرح مار ڈالے گئے۔ تو میرے بھائیوں، ہمارے مومن بھائی بیچارے یہ سب باتوں سے ان کی بہت تنگ دل ہوتے ہیں۔ اس بارے میں بھی ماں عائشہ کے اوپر بھی میں انشاءاللہ ویڈیو ابھی بناؤں گا، اگلی والی، تو معلوم ہے ان کی بات، تو انشاءاللہ میں قرآن سے آپ لوگوں کو نصیحت کرتے رہا کروں گا کہ جس طرح یہ لوگ حضرت ماں عائشہ کا بھی مذاق بناتے ہیں، ان کی ایج کو لے کے، اس کو لے کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 سال کی عمر میں شادی کی، 9 سال میں رخصتی ہوئی، اس بارے میں بھی انشاءاللہ میں ویڈیو بناؤں گا اور آپ لوگوں کو بتاؤں گا اس میں قرآن کے حوالے سے انشاءاللہ کہ یہ لوگ جو ہمارے دھرم کا مذاق اڑاتے ہیں، برا لگتا ہے ہر مسلمان کو، اور برا لگنا بھی چاہیے، برا نہ لگے تو پھر محبت کیسی؟ تو میرے بھائیو صبر کریں، انشاءاللہ کچھ ہونے والا نہیں ہے، اللہ تو اپنے نور کو غالب کر کے رہے گا۔ چلیے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔